अहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज हम अपना इंशाअल्लाह ताला रुकू नंबर 3 जो हम शुरू कर चुके हैं सूरह अल बकरा का, उसको हम कंटिन्यू करेंगे। इससे पहले जो हमने 2 रुकू पढ़े उनमें ज़्यादातर जो था वो मक्की दौर का अंदाज था कि मतलब ईमान लाने वालों के बारे में और कुफ़ार जो इनकार करने वाले ना मानने वालों के बारे में। अब जो रुकू नंबर 3 शुरू हुआ है वो आयत नंबर 21 से शुरू हुआ है। इसमें कुरान की दावत का खुलासा है जो शुरू होता है कि ऐ लोगों जो इबादत करो तुम अपने रब की। देखें क्योंकि ज़्यादातर लोग जो गलत रास्ता इख्तियार करते हैं वो किस चीज़ को दलील बनाते हैं कि हमने अपने आबा और अजदाद को जिस रास्ते पर पाया हम तो उसी पर रहेंगे, राइट, कि हमने अपने आबा और अजदाद को इसी रास्ते पर पाया। तो अल्लाह ताला ने ये आयत नाजिल फरमा के बता दिया कि ए लोगों, सब तमाम के तमाम लोगों के अल्लाह ने इबादत करो अल्लाह की जिसने तुमको भी पैदा किया और तुमसे पहले जो लोग गुजर चुके उनको भी पैदा किया। तो अगर तुम्हारे बाप दादा ने गलत रास्ता इख्तियार किया है तो तुम उनके रास्ते पर मत चलो और तुम्हें जो सही हक का रास्ता है उसको अपनाओ, लअल्लकुम तत्तकून, ताकि तुम बच सको। ठीक है। और फिर अल्लाह ताला ने फरमा दिया कि अल्लाह ताला कि मैंने पैदा किया है फर्श बनाया ज़मीन को और आसमान से पानी बरसाया और उसमें से नबातात उगाई ज़मीन से जो कि तुम्हारे लिए रिज़्क है, और तुम फिर उसी अल्लाह के साथ तुम शरीक ठहराते हो, अंदादन बनाते हो। अंदादन जो था ये निद की जमा है। इसका क्या मतलब होता है? मद्दे मुकाबिल बनाना। ये हमने पिछले दफ़ा में इसलिए थोड़ा रिकॉल कर रहे हैं ताकि आगे की आयत का हम कंटिन्यूएशन हमें समझ आए, ठीक है ना? तो तुम अल्लाह ताला के मद्दे मुकाबिल किस चीज़ को दूसरों को शरीक ठहराते हो, तो अल्लाह ताला के मद्दे मुकाबिल तो कोई हो ही नहीं सकता। निद का मतलब मद्दे मुकाबिल लाना। इसीलिए ज़्यादातर हम सुनते हैं खुतबाए जो जुम्मे के खुतबा होते हैं कि उसमें पुकारा कहा जाता है, इस चीज़ को याद किया जाता है कि ला ज़िद्दा लहू वला निद्दा लहू। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि मैंने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरियाफ़्त किया कि अल्लाह के नज़दीक सबसे बड़ा गुनाह कौन-सा है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अन तजअला लिल्लाहि निद्दन व हुवा खलक़का। क्या मतलब? ये कि तू उसका कोई मद्दे मुकाबिल ठहराए, हालाँकि उसने तुझे पैदा किया। तो अल्लाह ताला का कोई ना शरीक हो सकता है और ना कोई उसके मद्दे मुकाबिल। फिर अल्लाह ताला से बहुत बारीकियों के साथ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें ये बात तौहीद की बात समझा दी। एक दफ़ा एक सहाबी ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने ऐसे ही कह दिया कि माशा अल्लाहु व मा शिअता, यानी जो अल्लाह चाहे और जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाहें। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें फ़ौरन टोक दिया और फरमाया अजअलतनी लिल्लाहि निद्दन माशा अल्लाहु वहदा, क्या तूने मुझे अल्लाह का मद्दे मुकाबिल बना दिया? बल्कि वही होगा जो तन्हा अल्लाह चाहे। तो कितना क्लियर कट बता दिए कि अल्लाह ताला के कोई मुकाबिल हो ही नहीं सकता। इसी बात को सूरतुल क़सस में अल्लाह ताला ने आयत नंबर 56 में फरमाया, इन्नका ला तहदी मन अहबब्ता वलाकिन्नल्लाह यहदी मन यशा, यानी कि ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यकीनन आप जिसे चाहें उसे हिदायत नहीं दे सकते, बल्कि जिसे अल्लाह चाहता है अल्लाह ही हिदायत देता है। तो हर चीज़ का इख्तियार अल्लाह ताला के पास है, तो अल्लाह ताला के मद्दे मुकाबिल कोई हो ही नहीं सकता। और फिर हमने पढ़ा था कि वो अल्लाह ताला ने फरमाया कि तुम इनमें जो है
शक करते हो, तो फिर अल्लाह ताला ने चैलेंज किया था कि अगर तुम अपने शरीकों को बुला लो जिनके साथ तुम शक करते हो और जिनको तुम समझते हो कि वो तुम्हारी मदद करेंगे, तो तुम कोई ऐसी सूरत ही बना कर ले आओ। और फिर चैलेंज किया था कि अगर तुम सब लोग मिलकर भी चाहो तो तुम ऐसा हरगिज नहीं कर सकते। ठीक है ना? फिर और फिर तो यहाँ पर अल्लाह ताला ने फिर उनके लिए क्या सज़ा बताई थी कि पहले फरमाया था कि शायद कि तुम बच जाओ, लेकिन जब फिर फरमाया कि जो चैलेंज करने के बाद अल्लाह ताला ने फरमाया कि तुम ऐसा हरगिज़ नहीं कर सकोगे, तुम कभी भी कोई इसके मुकाबिल कोई चीज़ कोई कुरान के मुकाबले में कोई सूरत ला ही नहीं सकता। तो अल्लाह ताला ने फरमाया था कि अल्लाह ताला ने जहन्नुम को तैयार कर रखा है किस चीज़ से, जिसका ईंधन कौन होंगे, इंसान और पत्थर। तो हमने अल्लाह ताला से दुआ की थी कि अल्लाह ताला हमें समझ दे और हम आखिरत के अंजाम हमारे दिमाग में रहे और अल्लाह ताला हमें जहन्नुम की आग से बचाए, आमीन। आज की आयत जो 25 आयत नंबर से शुरू हो रही है, इसमें अब हमने कहा था कि खुशखबरी है किनके लिए, मोमिनीन के लिए। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, लेट मी शेयर द स्क्रीन विद यू। और बशर, खुशखबरी दो। बा शीन रॉयस के रूट लेटर्स हैं, बशर भी इसी से है, और जब शीन के ऊपर शद्दा आ जाए तो इसका मतलब होता है खुशखबरी। व बशर, और खुशखबरी दो, अल्लज़ीना, उन लोगों को, आमनु, जो ईमान लाए। देखें यहाँ पर जो है आमनु ये प्लूरल के लिए आता है, आखिर में वाव की जो आ रही है। व अमिलू, और जिन्होंने अमल किए, आइन मीम लाम अमल। अस्वालिहाती, स्वाद लाम हा इसके रूट लेटर्स हैं, सुलह सालेह नेक सब इसी से आते हैं। स्वालिहाती जो अच्छे अमल हैं, अन्ना बेशक, लहुम ला लिए हम उनके। लेकिन फिर अटैच्ड प्रोनाउन रिकॉल कर लें जो लास्ट टाइम हमने शेयर किया था। जन्नातिन, जीम नून नून रूट लेटर्स हैं। जनीन जो फीटस को कहा जाता है जो कि हिडन होता है, इसको भी जन्नात बागात को कहा गया है। बाग की जमा जन्नत की जमा जन्नात यानी कि बागात हैं, क्योंकि नोबडी हैज सीन जन्नत, तो ये भी हिडन है, राइट। तजरी, बहती हैं, में से, तहतीहा, तहती नीचे, हा उसके, फिर ये प्रोनाउन आ गया। अनहारू, नहरें, कुल्लमा, जब कभी, रोज़ेक़ू, वो रिस्क दिए जाएंगे, मिन से, हा उससे, यानी कि उन बागात से, मिन से, समरतिन फल, रिस्कन बतौर रिस्क के, कालू वो कहेंगे, हाजा ये, अल्लजी वही है जो, रुज़िक़ना हम रिस्क दिए गए, मिन से कब्ल पहले। व ऊतु, व हालांकि, ऊतु वो दिए जाएंगे, भी साथ ही इसके, मुतशाबिहन मिलते जुलते, मुतशाबिहा तशबीह ये सब इसी से हैं। वह और लहुम उनके लिए, फी में, हा उस, अज़वाजुन ज़ौज की जमा, जा वाव जीम, अज़वाजुन ये ज़ौज स्पाउस के लिए आता है, मेल फीमेल जो भी स्पाउस, लेकिन यहाँ पर बीवियां मुराद है। बीवियां हैं मुतहरतुन, तोहारा, तहारत भी इसी से आता है। मुतहरतुन पाकीज़ा, व और हम वो, फीहा उसमें, खालिदून लाम दाल हमेशा रहने वाले हैं। हम एक साथ पढ़ते हैं इस आयत को। और वबश्शिरिल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहाति, और खुशखबरी दो उन लोगों को जो ईमान लाए और जिन्होंने नेक अमल किए, अन्ना के बेशक, लहुम उनके लिए, जन्नातिन बागातें, तजरी बहती हैं, मिन तहतिहा उसके नीचे, अनहारू नहरें, कुल्लमा जब कभी, रोज़ेक़ू वो रिस्क दिए जाएंगे, मिन्हा इन बागात से, मिन समरतिन कोई फल, रिस्कन बतौर रिस्क के, कालू वो कहेंगे, हाजा ये, अल्लजी वही है जो,
रुज़िक़ना हम रिज़्क दिए गए मिन क़ब्लु इससे पहले व ऊतू हालांकि वो दिए जाएंगे बिही इसके साथ मुतशाबिहन मिलते जुलते वलहुम और उनके लिए फीहा उसमें अज़वाजुन बीवियां हैं मुतहरतुन पाकीज़ा वहुम और वो फीहा उसमें खालिदून हमेशा रहने वाले हैं। देखिए नेक अमल क्या है कि नेक नियति से कोई जो अमल किया जाए, नेक नियति क्या कि खास अल्लाह ताला की रजा के लिए किया जाए, कोई भी अमल जिसमें कोई रियाकारी ना हो और वो अमल रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके के मुताबिक हो, उनकी सुन्नत के मुताबिक हो, वही अमाल नेक अमाल हैं और वही अल्लाह के यहाँ एक्सेप्टेबल है। तो अल्लाह ताला ने उनके लिए बशारत किस चीज़ की दी गई? बागात की, जन्नात की। देखिए हम दुनिया में कहीं पे भी जाते हैं वेकेशन के लिए तो हम बड़ा खूबसूरत हमारे दिमाग में क्या इमेज होता है कि वहाँ पे बहुत नेचुरल ब्यूटी होगी और वहाँ पे नीचे आबशारें होंगी, नहरें होंगी, पानी बहता होगा और उसमें कि यही सबसे ज़्यादा खूबसूरती हमारे दिमाग में आती है ना। तो जन्नत तो किसी ने देखी नहीं, ऐसा छुपी हुई चीज़ है। तो वो बागात अल्लाह ताला ने हमें सिर्फ हमें समझाने के लिए उसको बताया कि वो ऐसे खूबसूरत बागात होंगे कि उनके नीचे आबशारें बह रही होंगी और उनमें जो जन्नतियों को जो रिस्क दिया जाएगा, जन्नती कहेंगे कि ये तो दो मफ़हूम है इसके कि या तो ये वही फल हैं जो हम दुनिया में भी खाते थे उनसे मिलते, तो इसका मतलब एक मफ़हूम कि वो मिलते-जुलते भी हो सकते हैं और डिफरेंट भी हो सकते हैं और उनके या तो उनके जो जायका होगा वो बिल्कुल मुख्तलिफ होगा जो दुनिया के फलों से और जो जन्नत के फलों के उसमें, या फिर ये भी मफहूम हो सकता है कि जब भी वो फल दिए जाएंगे तो उनका एवरी टाइम उनका डिफरेंट टेस्ट हो। अल्लाह नोज बेस्ट, लेकिन मुतशाबिहन के मिलते जुलते भी होंगे और डिफरेंट भी हो सकते हैं। और उनमें देखें जहाँ इंसान कहीं खूबसूरत स्पॉट पे जाता है तो बेहतरीन कंपनी चाहता है, तो वहाँ पर अल्लाह ताला ने उनके लिए जन्नतियों के लिए उनकी कंपनी के लिए पाकीज़ा बीवियाँ रखी हुई हैं। पाकीज़ा बीवियाँ होंगी और वो उसमें हमेशा रहेंगे, क्योंकि कहीं पे भी हम जाते हैं तो हम थोड़े दिनों के लिए जाते हैं, हमेशगी के लिए तो नहीं जाते, लेकिन जन्नत ऐसी जगह होगी जहाँ पर हमेशगी होगी, या वहाँ पर जन्नती हमेशा रहेंगे। उनको ये नहीं होगा कि अब हमें यहाँ से निकलना है या हम थोड़े दिनों के लिए आए हैं। तो ये कितनी बड़ी खुशखबरी है मोमिनीन के लिए इस आयत में। ठीक है, फिर हम आगे चलते हैं। इन्ना बेशक अल्लाह अल्लाह ला नहीं यस्ताही, इसके क्या रूट लेटर्स हैं? हा या हया, हया भी इसी से है। हया क्या है कि किसी काम को करते हुए मतलब कि शर्माना, ठीक है ना। हया का यही मतलब है कि हया ऐसा एहसास है जो इंसान को बुरे काम करने से रोक दे, ठीक है ना। तो ये है हया। इन्नल्लाह बेशक अल्लाह ताला ला नहीं यस्ताही हया फरमाता अन ये के या दुरीबा वो बयान करे, दौराबा बयान करे, या दुरीबा वो बयान करे मसलन कोई मिसाल, माँ ख्वाह जो बाउदतन किसी मच्छर की हो, फमा या उसकी जो, फा पस माँ उसकी जो, फौका ऊपर, हा उसके, यानी कि मच्छर के ऊपर से यानी कोई मिसाल हो। फअम्मा तो रहे अल्लजीना वो लोग आमनु जो ईमान लाए, फापस या अलमुना वो इल्म रखते हैं, अन्नहु अन्ना बेशक हु वो अल हक हक है, मिर रब्बिहिम मिन से रब्बी परवरदिगार हिम उनके, वा और अम्मा रहे अल्लजीना वो लोग कफरू जिन्होंने कुफ्र किया, फा तो यकूलूना वो कहते हैं, माजा क्या, अरादा इरादा किया, अल्लाह अल्लाह ने भी हाजा साथ इस मसलन मिसाल के, युदिल्लु वो गुमराह करता है, भी साथ ही इसके किसके मिसाल के, कसीरन बहुतों को,
کثیر تعداد کو، و اور یہدی وہ ہدایت دیتا ہے، بھی ساتھ ہی اس کے کثیرن بہتوں کو، و اور ما نہیں، یو دلو وہ گمراہ کرتا، بھی ساتھ ہی اس مثال کے، الا مگر الفاسقین ان کو جو فاسق ہیں۔ ہم ایک ساتھ پڑھتے ہیں، ان اللہ لا یستحی، بے شک اللہ تعالیٰ نہیں حیا فرمایا، اللہ تعالیٰ نے نہیں حیا فرمائی یا اللہ تعالیٰ نہیں حیا فرماتا، ان یضربا کہ وہ بیان کرے، مثلا مثال کوئی مثال، ما بعودتن خواہ جو کوئی مچھر کی ہو، فما یا اس فما فوقا یا اس کی جو اس کے اوپر ہے، یعنی کہ اس سے بھی کم تر چیز کی، فَأَمَّا الَّذِينَ تو رہے وہ لوگ جو آمنوا ایمان لائے، فَيَعْلَمُونَ تو پس وہ علم رکھتے ہیں، انہو کہ بے شک، انہو الحق کہ بے شک وہ مثال حق ہے، من ربہم ان کے رب کی طرف سے، وَأَمَّا الَّذِينَ اور رہے وہ لوگ جو کفروا جنہوں نے کفر کیا، فَيَقُولُونَ تو وہ کہتے ہیں، ماذا اراد اللہ کیا ہے اللہ کا ارادہ، بہذا ساتھ اس مثلا مثال کے، جو دلو وہ گمراہ کرتا ہے، کون یعنی کہ اللہ گمراہ کرتا ہے، بہی اس مثال سے کثیرن بہتوں کو، وہ یہدی اور وہ ہدایت دیتا ہے، بہی اس مثال سے کثیرن بہتوں کو، وہ ما یدلو اور نہیں وہ گمراہ کرتا، بہی اس مثال سے، الا الفاسقین مگر فاسق لوگوں کو۔ یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے یہاں پر مچھر، دیکھیں یہ مدنی سورہ ہے، اس سے پہلے سورہ عنکبوت جو ہے مکی دور میں شروع میں نازل ہو چکی تھی، جس میں عنکبوت مکڑی کے جال، مکڑی کی کو کہا جاتا ہے، مکڑی کی اگزامپل دی تھی۔ پھر اللہ تعالیٰ نے ایک اور صورت ہے اس میں مکھی کی مثال دی، تو یہاں پر اللہ تعالیٰ نے بلکہ ان سے بھی کم تر چیز کی مثال دی، جو کہ مثال ہے مچھر کی مثال، اور اس سے بھی کم تر حقیر چیز کی مثال جو مچھر کے سر کے اوپر ہوتی ہے، اور یہاں پر جو فیمیل مسکیٹو کی مثال اللہ تعالیٰ نے دی ہے، اور فوقا یعنی کہ اس کے سر پر چھوٹی سی جو جوں ہوتی ہے اس کی مثال اللہ تعالیٰ نے دی ہے، کہ جو کہ پیراسائٹ کا کام کرتی ہے، یعنی کہ جو خون چوستی ہے انسان کا، تو وہ اس کے لیے ڈائٹ ہوتی ہے، رائٹ۔ تو اللہ تعالیٰ فرمائے کیونکہ جو مطلب کہ جنہوں نے نہیں ماننا ہوتا، جو کفر کرتے ہیں، جو ہم نے پیچھے پڑھا کہ حجت بازی کرتے تھے، کہ شک کرتے تھے اور کہتے تھے کہ اللہ تعالیٰ، اعتراضات کرتے تھے، تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ تو، کیونکہ دیکھیں جب مثال دی جاتی ہے تو انسان یوزیلی مثال دیتا ہے اس کے ایکویولنٹ کسی چیز کی، پر اللہ تعالیٰ تو بہت حقیر چیز کی مثال دے رہے ہیں، اور مثال دے کے اللہ تعالیٰ اپنی قدرت کا بتانا چاہ رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی سب مخلوق ہے، کہ ایک مچھر جو اتنی مائنیوٹ چیز ہے وہ کیسے مطلب کہ دوسرے ایک چھوٹا سا اس کے، بلکہ اس کے اوپر کے سر کے اوپر جو جوں جس کو کہا جاتا ہے، جو پیراسائٹ ہے، جو اسٹنگ کرتے جب مسکیٹو، تو جو ایگز ریلیز کرتی ہے، اور وہ جا کے جب انسان کو پتہ بھی نہیں چلتا کہ مچھر نے کاٹا ہے، کیونکہ جب وہ ریلیز کرتی ہے اپنی سیکریشنز، تو اس بائٹ کے پوائنٹ پر انسان کو اسٹنجی سا فیل ہوتا ہے، اور اس وقت تک مچھر اڑ چکا ہوتا ہے، اور انسان مچھر کو مار بھی نہیں سکتا، رائٹ۔ بہت کم دفعہ ہوتا ہے کہ ہم مارتے ہیں۔ تو مچھر کی اگزامپل دیکھے اللہ تعالیٰ اپنی قدرت کا بتانا چاہ رہے ہیں، کہ اور پھر یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ جس نے جن کے دلوں میں ہدایت لینے کی خواہش ہوتی ہے، جو طلب رکھتے ہیں ان مثالوں سے اللہ تعالیٰ کو پانے کے لیے، اللہ تعالیٰ کی حق ماننے کے لیے اور رہنمائی حاصل کرنے کے لیے، تو وہ ان چھوٹی سی چھوٹی چیزوں سے بھی رہنمائی پا لیتے ہیں۔ لیکن جن کے دل میں کجی ہوتی ہے، جن کے دل میں بہت نیرونیس ہوتی ہے، جو نہیں ماننا چاہتے، وہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اس چھوٹی سی چیز سے اگزامپل دیکھے، ہمیں کیا سمجھانا چاہتے ہیں۔ تو یہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو فری ول دی ہے، رائٹ اور رانگ کا راستہ بتا دیا، اور پھر بتایا کہ اٹس یور چوائس، کہ تم جدھر بھی جانا چاہو، ہدایت پانا چاہو یا گمراہی اختیار کرنا چاہو، تمہارے اختیار میں
کرنی ہے. تو جن کے دلوں میں کجی ہوتی ہے وہ ہمیں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جو رہنمائی پانا چاہتے ہیں اس چھوٹی سی حقیر کی سی چیز اور مثال دے کر اللہ تعالیٰ کو حق مان لیتے ہیں اور وہ رہنمائی حاصل کر لیتے ہیں. لیکن جنہوں نے نہیں ماننا ہوتا، جن کے دل میں نیرونیس ہوتی ہے، جن کے دل میں کجی ہوتی ہے، بڑائی کا تکبر ہوتا ہے، وہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اتنی حقیر چیز سے ہمیں کیا سمجھانا چاہا. دیکھیں کورونا وائرس تو اس سے بھی مائنیوٹ ہے، اتنا چھوٹا ہے کہ مطلب مائکروسکوپ سے بھی نظر نہیں آتا، بلکہ کورونا الیکٹران مائکروسکوپ سے نظر آتا ہے. لیکن آج پوری دنیا جان گئی ہے کہ اس کی پاور جو اللہ تعالیٰ نے اس میں جو کتنی دنیا اس نے دنیا کو کتنا تباہ و برباد کیا. تو یہ اللہ تعالیٰ کی قدرت ہے. اب اس چیز سے بھی اگر جنہوں نے رہنمائی حاصل کرنی ہے وہ رہنمائی حاصل کریں گے، جنہوں نے نہیں اختیار کرنی وہ نہیں اختیار کریں گے. تو آج بھی لوگوں کا یہی رویہ ہے. اور پھر اللہ تعالیٰ نے فرما دیا کہ ایسی مثالیں دے کر کہ وہی لوگ کون ہدایت نہیں پاتا، سب ہدایت سوائے جو فاسق لوگ ہیں وہ ہدایت نہیں پاتے. اور فاسق کون ہے؟ فاسین قاف کا مطلب کیا ہے؟ کھجور کا گٹلی سے باہر نکلنا. کیا مطلب کہ مطلب کہ کوئی کور ہے، اس کور کو پھاڑ کر کوئی چیز جب باہر نکلتی ہے اس کو کہا جاتا ہے فسق. تو فاسق کون ہوتے ہیں؟ فاسق ایسا رویہ ہوتا ہے ان لوگوں کا رویہ جو اللہ تعالیٰ کی بات نہیں مانتے اور وہ فسق رویہ اختیار کرتے ہیں، وہ اللہ تعالیٰ کی حدود کو کراس کرتے ہیں. اس لیے اللہ تعالیٰ نے فسق کا لفظ استعمال کیے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی بنائے ہوئے احکامات کی پاسداری نہیں کرتے، اللہ تعالیٰ کے بنائے ہوئے احکامات کی حدوں کو کراس کرتے ہیں. ٹرانسگریس جن کو کہا جاتا ہے ٹرانسگریسرز، اسی کا نام ٹرانسگریشن ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی حدود کو کراس کرنے والے لوگ ہیں. حد سے تجاوز کرنے والے لوگ کون ہوتے ہیں؟ فاسقین. یہاں پر چوتھا رویہ ہم نے دیکھا جو لوگوں کا نظر آیا. پہلا تھا مومنین کا، پھر کافرین کا، پھر اس کے بعد ہم نے منافقین کا دیکھا، پھر فاسقین کا دیکھا. فاسق اور منافق میں یہ فرق ہوتا ہے کہ فاسق کھلا اللہ کی حدوں کو توڑتے ہیں، اور جو ہے منافق کبھی بھی اپنے آپ کو انکور نہیں کرنا چاہتے، وہ ہمیشہ پریٹینڈ کرتے ہیں کہ وہ اسلام کو فالو کرنے والے لوگ ہیں. لیکن فاسق اوپنلی اللہ تعالیٰ کی حدود کو کراس کرتے ہیں، ان کو توڑتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں فسق کے رویے سے بچا کے رکھے. جیسے مچھر کی اگزامپل دے کے اللہ تعالیٰ نے بتا دیا کہ مچھر جیسے ایک انسان کا خون چوستا ہے اور پھر وہ پوری سوسائٹی میں پورے اپنے وہاں پر بیماریاں پھیلاتا ہے، اسی طرح فاسق جو ہوتا ہے یہ کیا اپنی یہ سوسائٹی میں برائیوں کو عام کرتا ہے، کرپشن پھیلاتا ہے. ٹھیک ہے، اسی لیے فاسق جو ہے یہ منافقت سے بھی زیادہ، جس کو ہم کہتے ہیں نا فسق و فجور، یہ فاسق ہے سنرز یعنی کہ گناہ گار. تو یہاں پر اللہ تعالیٰ نے مثال دے کر ہمیں ان لوگوں کا رویہ، چوتھا رویہ بتا دیا. پھر فرمایا کہ فاسق کی اور علامات کیا ہیں؟ الذین، وہ لوگ ہیں، ینقضون، نون قاف ضاد اس کے جو لیٹرز ہیں جو توڑتے ہیں، عہد اللہ، عہد عہد اللہ، اللہ کا، من بعدی، من سے، بعدی بعد، میثاق پکا کرنے کے، ہی اس کے، یعنی کہ جو لوگ توڑتے ہیں اللہ کے عہد کو اس کے پکا کرنے کے بعد، یعنی کس کے پکا؟ میثاق کس کو کہتے ہیں؟ پختہ عہد، مضبوط عہد. اور یقطعون، قطع قاف طا عین اس کے روٹ لیٹرز ہیں، کاٹتے ہیں ما اس سے جو امرا حکم دیا اللہ، اللہ نے، بھی اس کے، یہ کہ یو صلاح، پھر اوپر چلا گیا، یہ کہ یو صلاح، وا صاد لام اس کے روٹ لیٹرز ہیں، صلہ جو جوڑنا، صلہ کیا ہوتا ہے؟ جوڑنا، وصل، وا صاد لام وصل جوڑا جائے.
اور युफ्सिदूना फसाद करते हैं फिल अर्दी ज़मीन में उलाइका यही लोग हैं हुमुल खासिरून हम वो अल खासिरून खसारा पाने वाले खासीन रात जो हमने पहले भी पढ़ा है कि यही लोग हैं खसारा पाने वाले फासिकीन की एक और मिसाल यहाँ पर बता दी मिसाल नहीं आई मीन उनकी अलामत कि फासिक लोग जो होते हैं ये यहाँ पर कौन सी अहद की बात की गई है यहाँ पे अहद अलस की बात की गई है अहद अलस क्या है पुख्ता अहद है जो हम सब ले चुके हैं हर इंसान जो जब से दुनिया बनी है उस दिन से लेकर जब तक दुनिया रहेगी उस दिन तक हर पैदा होने वाला बच्चा हर इंसान ये अहद अल्लाह ताला से ले चुके हैं इसको अहद अलस कहते हैं कि जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने क्रिएट किया तो उनकी पुष्ट पर जब अपना हाथ फेरा तो उनके सारी इंसानों जो हैं इंसान अरवाह की शक्ल में चूंटियों की तरह फैल गए और जो है वो उनका एक वजूद था उनका जिस्म नहीं दिया लेकिन उनका एक वजूद था अरवाह के और उनसे अल्लाह ताला ने अहद लिया था अलस्तु रब्बी क्या क्या नहीं हूं मैं तुम्हारा रब अब सब अरवाह ने ये अहद दिया कि भला क्यों नहीं आप ही हमारे रब हैं तो हर इंसान जो है वो अहद ले चुका है इसको कहते हैं अहद अलस और ये है पक्का अहद और जब भी इंसान जब पैदा होता है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया हर इंसान फितरत पे पैदा होता है क्योंकि इसका मतलब यही है कि हर इंसान अल्लाह ही का बंदा होता है क्योंकि उसने हर इंसान ने अहद लिया हुआ है इसको अहद अलस कहा जाता है तो अल्लाह जो फासिक लोग होते हैं और मुनाफिक लोग होते हैं या कुफार हैं जो भी हैं जो अल्लाह ताला की हदों को क्रॉस करते हैं जो अल्लाह ताला के अहकामात को तोड़ देते हैं और जो एक हैं अल्लाह के हुकूक ये अल्लाह की साथ जो अहद है हुकूकुल अल्लाह को तोड़ते हैं और फिर फरमाया कि उसके अहद लेने के बाद और वो तोड़ देते हैं कि जो उनसे अल्लाह ताला ने हुक्म दिया जिनको जोड़ने का कौन सा हुक्म था कि यहाँ पर हुकूकुल इबाद की बात है कि जोड़ने का सिला रहमी करने का कि जो आपके बायोलॉजिकल माँ बाप हैं सिबलिंग्स हैं कजन्स हैं जो भी आपके रिश्तेदार हैं ह्यूमन टू ह्यूमन रिलेशन है तो इन सब की सिला रहमी करने का जो अल्लाह ताला ने हुक्म दिया था तो इनको वो तोड़ देते हैं और उसके ऑपोजिट करते हैं जो अल्लाह ताला ने हुक्म दिया था और उनसे कहा जाता है और वो फसाद करते हैं ज़मीन में फसाद कौन सा एक तो हिस्सी फसाद के वाकई में फसाद करते हैं जहनी फसाद के इंसानों की थिंकिंग्स को प्ले करते हैं उनकी थिंकिंग्स को चेंज करते हैं देखिए आज मुसलमान से क्यों फाइट कर रहे हैं बिकॉज अपनी अन्ना के खातिर वो बस थिंकिंग्स ब्रेन वॉश करते हैं थिंकिंग्स को बदलते हैं और एक दूसरे के साथ भाई भाई को काट रहे भाई भाई के साथ फाइट कर रहे ये है सबसे बड़ा फसाद और ये क्यों करते हैं क्योंकि यही अल्लाह ताला की हदूद को तोड़ना है कि वो अल्लाह ताला के अहदों को भी तोड़ते हैं और बंदों के अहदों को भी तोड़ते हैं और फिर अल्लाह ताला ने फरमाया कि यही लोग हैं खसारा पाने वाले कैफा किस तरह तक फुरुना तुम इनकार करते हो बिल्लाही अल्लाह का हालांकि कुंतुम थे तुम अमवातन मुर्दा पस अहयाकुम जिंदा किया तुमको सुम्मा फिर यानी कि अल्लाह ने जिंदा किया तुमको सुम्मा फिर युमीतु वो मौत तारी कर देगा मीम वाव ता इसके रूल लेटर्स हैं मौत वो मौत तारी कर देगा तुम पर सुम्मा फिर युहयीकुम हाँ या वही कि इस जिंदा करेगा कुम तुमको तुम्मा फिर इलैही उसी की तरफ इलई तरफ ही उसके यानी कि अल्लाह के तुरजाउन तुम रजाउन तुम लौटाए जाओगे तो राजीम आइन इसके रूट लेटर जो हम पहले भी पढ़ चुके हैं
تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ مطلب عہد یاد کرا کے کہ تم توڑتے ہو، اور تم کیسے انکار کرتے ہو اللہ کا، حالانکہ تم تو مردہ تھے اور پھر تمہیں زندہ کیا اللہ تعالیٰ نے، پھر تمہیں موت دے گا، پھر تمہیں زندہ کرے گا، اور پھر تم اسی کی طرف لوٹائے جاؤ گے۔ دیکھیں یہ اسی بات کو سورہ غافر اور سورہ المومنون میں زیادہ الیبریٹ کیا گیا ہے، جو کہ پہلے نازل ہو چکی تھی، اور اس میں فرمایا تھا کہ جب جہنمی جو ہیں، اہل جہنم کا قول وہاں پہ بتایا گیا کہ وہ کہیں گے جہنم کے لوگ کہ اے ہمارے رب، تو نے 2 مرتبہ ہم پر موت وارد کی اور 2 مرتبہ ہمیں زندہ کیا، اب ہم نے اپنے گناہوں کا اعتراف کر لیا، تو اب یہاں سے نکلنے کی کیا ہے کہ کوئی راستہ؟ تو اللہ تعالیٰ نے یہ 2 زندگی اور 2 موتیں اور 2 زندگی کا کیا مطلب ہے کہ دیکھیں، جب ہم نے پڑھا کہ جب ارواح سے اللہ تعالیٰ نے عہد لیا، تو ارواح کو اس عہد دینے کے بعد ارواح کو اللہ تعالیٰ نے سلا دیا۔ پھر دوسری جگہ پہ اللہ تعالیٰ نے موت اور نیند کو ایک طرح سے ایک جیسے تشبیہ دی ہے، کیونکہ اس میں بھی انکانشیس ہوتے انسان کو مردہ ہی جیسا ہوتا ہے جب انسان سوتا ہے، تو وہ سلا دیا، تو وہ تھی پہلی موت۔ اسی چیز کو سورہ الملک میں کہا گیا کہ تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر الذی خلق الموت والحیات، کہ وہی ہستی ہے جس نے پیدا کیا موت کو پھر زندگی کو۔ تو پہلے موت، یہ اسی موت کو کہا گیا کہ جو ارواح سے عہد لینے کے بعد سلا دیا، تو دیٹ واز دا فرسٹ موت۔ پھر جب فرسٹ زندگی کون سی کہ جب انسان، یہ صحیح متفقن علیہ کی حدیث کے مطابق، جب فیٹس ماں کے ووم میں ہوتا ہے، جب وہ 20 ویکس یا 4 منتھس کا ٹائم پیریڈ ہوتا ہے، تو اس وقت اللہ تعالیٰ فرشتے کو حکم دیتے ہیں اور اس کی روح اس میں پھونک دی جاتی ہے، اس بیبی فیٹس میں، جب جنین 4 ماہ کا ہوتا ہے، تو یہ پھر جب وہ زندہ کر کے باہر آتا ہے، تو وہ اپنے جسم اور روح کے ساتھ آتا ہے، دیٹ از دا فرسٹ زندگی۔ ٹھیک ہے، پہلی موت تو ہو چکی، یہ تھی پہلی موت کے بعد پہلی زندگی۔ پھر جب ہم اس دنیا میں انسان رہتا ہے، پھر جب وہ مرتا ہے، وہ اس کی دوسری موت ہوتی ہے، اور اس کے بعد جب وہ دفنا کے جب پھر سور پھونکا جائے گا اور پھر اس کو دوبارہ اٹھایا جائے گا، وہ اس کی دوسری زندگی ہوگی، جب اس کو اللہ کے سامنے پیش کیا جائے گا، پھر اس کے بعد کوئی اور موت نہیں ہوگی۔ تو اسی چیز کو ان آیات میں بتایا گیا ہے کہ وہ تم کیسے اس رب کا انکار کر سکتے ہو جس نے تمہیں، پہلے تم مردہ تھے، پھر اس نے تمہیں زندگی دی، پھر تم مردہ ہوئے، پھر اس نے تمہیں زندگی دی، اور پھر اسی کی طرف تم لوٹائے جاؤ گے۔ ہوا الذی، ہوا وہی ہے، الذی جس نے، خلقا پیدا کیا، لکم لا لیے، کم تمہارے، ماں جو کچھ، فی میں، الارضی زمین، جمیعن سارے کا سارا، ثم پھر، استوا اس نے وہ متوجہ ہوا، الا طرف السمائی آسمان کے، فسواہن پھر برابر کر دیا ان کو، 7 سماواتن آسمانوں کو، اور ہوا وہ بھی کلی ساتھ ہر شیء ان چیز کے، علیم خوب جاننے والا ہے، خوب علم والا ہے۔ یعنی کیا مطلب، هو الذی خلق لکم ما فی الارض جميعا، وہی ہے جس نے پیدا کیا واسطے تمہارے جو کچھ بھی ہے زمین میں سارے کا سارا، ثم استوى پھر وہ متوجہ ہوا، الی السماء آسمان کی طرف، فسواہن پھر برابر کر دیا ان کو، 7 سماوات 7 آسمانوں کو، وہوا بکل شیء علیم اور وہ ہر چیز کا خوب علم رکھنے والا ہے۔ اس چیز کو جو ہے اللہ تعالیٰ نے یہاں پر یہ آیت جو ہے متشابہات آیات میں سے ہے، اس کی حقیقت ہم نہیں جانتے، لیکن یہ اللہ تعالیٰ نے ایسے فرمایا، یہ تو ہم سب کو پتہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے 7 آسمان بنائے، تو اللہ تعالیٰ نے مطلب کہ یہ بتا دیا کہ اس نے تمہیں پہلے پیدا کیا زمین میں، اور پھر اس نے آسمان کی طرف متوجہ ہوا، پھر آسمان کے 7 آسمان بنائے، اور وہ کیونکہ ہر چیز کا خوب علم رکھنے والا ہے، تو یہ متشابہات آیات میں سے ہیں، ان کے بارے میں اللہ نوز بیسٹ۔
یعنی یہ جو نا فسوا اس کا مطلب ہوتا ہے برابر کرنا، ان کو ٹھیک ٹھیک کرنا، درست کرنا. تو یہاں پر جو ہے اللہ تعالیٰ نے فرما دیا، حدیث میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کہ یہ دنیا تمہارے لیے بنائی گئی ہے اور تم آخرت کے لیے بنائے گئے ہو. انسان کو ہمیں کہا گیا، انسانوں کو، کہ اللہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ دنیا تمہارے لیے بنائی گئی ہے اور تم آخرت کے لیے بنائے گئے ہو. تو اس کا کیا مطلب کہ ہمیں اس دنیا میں تو رہنا ہے لیکن آخرت کی تیاری کر کے رہنا ہے. تو یہاں تک آج کا ہمارا ایک رکوع ختم ہو گیا ماشاءاللہ سے. پھر ہم انشاءاللہ تعالیٰ ختم کرتے ہیں یہاں پر. اگلے سیشن میں پھر ہم چوتھا رکوع شروع کریں گے اللہ کے حکم کے ساتھ. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.